सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल नूर रज़ा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। 3 लोगों के अमाल अल्लाह ज़ाय कर देता है, यानी नेकियां करें तो भी उनको कोई सिला नेकी का मिलने वाला नहीं। उनके 3 लोगों के अमाल अल्लाह ज़ाय कर देता है। आका फरमाते हैं, पहला वो इमाम जिसके साथ एहसान का बर्ताव करो तो वो शुक्रिया अदा नहीं करता और गलती हो जाए तो वो माफ़ नहीं करता। इमाम से मुराद यहाँ कौम का मुक्तदा, हाकिम और लीडर है, यानी अल्लाह उसका अमल ज़ाय करता है कि कुछ दो तो शुक्रिया अदा ना करे और गलती हो जाए तो माफ़ ना करे। फिर फरमाया, वो पड़ोसी जो अपने पड़ोसी को खैर में देखे तो खामोश रहे और बुराई पर देखे तो लोगों में उसका चर्चा करे, यानी नेकी उसको करते हुए देखा तो चुप रहेगा, कुछ नहीं बोलेगा, और लेकिन बुराई देखेगा तो तुझे कुछ पता है, तुझे कुछ पता है, तुझे कुछ, यानी वो बांटते फिरेगा। कुछ लोग ऐसे होते हैं ना जिनका काम ही होता है बांटते फिरना और उनके पेट में बात ही नहीं रहती, हल्के पेट के वो लोग होते हैं। वो इधर बैठे तो ये बात, उधर बैठे तो ये बात, इधर बैठे तो ये बात। तो हुजूर फरमाते हैं अल्लाह उनके अमल को ज़ाय करता है जो पड़ोसी की नेकी को देखकर चुप रहते हैं और बुराई के चर्चे करते हैं। मतलब क्या है, अगर पड़ोसी की नेकी देखो तो उसके चर्चे करो कि मेरा पड़ोसी बड़ा नेक है, और उसकी कोई बुराई देखो तो उस पर पर्दे डाल दो। तुम किसी के ऐब पे पर्दे डालोगे, कुदरत तुम्हारे ऐब पे पर्दे डालेगी। इसलिए पड़ोसी की अयूब को जाहिर मत करो, उसके साथ रहना है आपको, उसके साथ आपके शब रोज गुजर रहे हैं तो। और फिर मेरे आका फरमाते हैं, तीसरा वो जिसके आमाल खुदा ज़ाय कर देता है, वो बीवी जो शौहर की मौजूदगी में उसको तकलीफ पहुंचाए, यानी मुंह चलाए, झगड़ा करे, तकलीफ पहुंचाए मौजूदगी में, बने नहीं, सौरे नहीं, गुस्ल न करे, जिस्म से बदबू आती रहे, पसीने की बदबू आती रहे, सर की चोटी न डाले, बाल में कंघी न करे। जब वो शौहर उसको जब देखे तब उसको गुस्सा है कि मैं कहाँ फंस गया, मैं कहाँ जो है वो मैंने कैसे गलत फैसला किया, कि जब वो देखे उसको तो तकलीफ पहुँचे। उस औरत की भी नेकियां कबूल नहीं होती, ज़ाय हो जाती है जो शौहर की मौजूदगी में तकलीफ पहुंचाए और फिर बात करे तो मुंह चलाए, टेढ़ी तिरछी बात करे, ताना जनी करे। ऐसी औरतों के अमाल कबूल नहीं है। बहनें बहुत बड़ी तादाद में आई है, मुझे पता है। उनसे कहता हूँ शौहर को उसकी मौजूदगी में तकलीफ मत पहुँचाओ। और फिर दूसरी बात हुजूर बताते हैं कि उसकी गैर मौजूदगी में शौहर के साथ खयानत करे। खयानत करे का मतलब क्या, अजनबी मर्दों से नाजायज़ ताल्लुकात पैदा करें, अजनबी मर्दों से नाजायज़ बातें करें, जो वो नामुनासिब बातें करें। ऐसी औरतों के अमाल कबूल नहीं होते बल्कि ज़ाय हो जाते हैं। इस वक्त सबकी बात नहीं करता, हमारे शहर के हालात इतनी तेज़ी से बिगड़ रहे हैं, सीरियलों को देख के, फिल्मों को देख के। अल्हम्दुलिल्लाह मैं ये बात भी कहता हूँ कि जितनी नेकियाँ हमारे शहर में होती शायद ही कहीं इसका तस्वुर है। हमारा शहर बुरा नहीं है, लेकिन अगर कहीं कोई बीमार पड़ा है तो उसको बीमार तो कहना चाहिए ना। हमारे यहाँ अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का फजल है, शहर मालेगांव में सैकड़ों मस्जिदें हैं। अज़ान की आवाज़, मगरिब की अज़ान का हाल ये होता है कि अल्हम्दुलिल्लाह ताला कमोबेश 20 मिनट से आधे घंटे तक के मगरिब की अज़ान चलती है, और फजर की अज़ान का हाल ये होता है कि कमोबेश पौन घंटे या 40 मिनट तक के फजर की अजानें चलती है। हमारा शहर गुंबदों मीनार का शहर है, हमें फ़ख्र है अपने शहर पर, लेकिन चूँकि चंद सड़े हुए आम अच्छे आमों को ख़राब कर देते हैं, चंद सड़े हुए फल अच्छे फलों को ख़राब कर देते हैं। तो हमारे शहर के सब बुरे लोग बुरे नहीं हैं। कुछ लोगों के पेट में दर्द भी है ना इस तरह की महफिलों को लेकर, कि ये महफिलों में ये बोलते हैं कि लोग गुनाह करते हैं, तो क्या सब लोग गुनहगार हैं? अरे सब गुनाह नहीं करते, जो लोग आते हैं वो तो गुनाह करते भी नहीं है, इसलिए वो आते हैं। मगर चूंकि हिफ्ज़ मा तक़द्दुम के तहत इंजेक्शन लगाया जाता है, हाजियों को टीका क्यों लगाया जाता है? क्या वो बीमार है सबके सब? अरे वो बीमार हो तो हज को क्यों जाएंगे? उनको टीका इसलिए लगाया जा रहा है कि बीमार उनके आकर के मिले तो ये महफूज हो जाएं। तो ये बयानात इसलिए किए जाते हैं कि तुम खुद महफूज रहो, और अगर कोई गुनहगार तुम्हें आकर के मिले तो तुम उसका गुनाह कबूल ना करो, तुम महफूज रह सको।
یہ بات ہے، ورنہ یہ نہیں کہ پورا شہر گنہگار ہو گیا ہے، اس لیے ہم اصلاح معاشرہ کرنے کے لیے نکلے ہیں اور پیغام اتحاد دینے کے لیے نکلے ہیں۔ اچھی بات بھی لوگوں کو ہضم نہیں ہوتی۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، بہرحال مجھے کسی سے کوئی شکوہ نہیں ہے، مگر یہ کہتا ہوں ہم اپنی ذمہ داری پوری کیے جا رہے ہیں، ہم اپنی ذمہ داری پوری کیے جا رہے ہیں۔ آج ہمارے شہر کا حال کچھ لوگوں کے حوالے سے اتنا خراب ہو گیا ہے کہ شہر کی لڑکیاں برقع پہن کر غیر مسلموں کے محلوں میں جاتی ہیں اور وہاں سے شراب کی بوتلیں خرید کر کے لاتی ہیں اور اپنے محلے میں فروخت کرتی ہیں۔ یہ صورتحال پیدا ہو رہی ہے، یہ صورتحال پیدا ہو رہی ہے۔ کچھ عورتیں اتنی وہ خوفناک ثابت ہو رہی ہے معاشرے کے لیے کہ وہ گھروں میں آ کر کے بیٹھتی عورتوں سے دوستی کرتی ہے اور پھر اس کے بعد ان عورتوں کو ورگلاتی ہے کہ تیرا شوہر تو تراشن بھرتا ہے، تیرا شوہر تو پچری کرتا ہے، تیرا شوہر تو لوم چلاتا ہے، پھر وہ پوری پگار بھی تجھے نہیں دیتا، بڑی پریشانی، بڑی دقت ہے، جب وہ گھر سے نکل جایا کرے تو میں تجھے فلاں سے ملا دیا کروں گی، وہ تجھے اتنی رقم دے دیا کرے گا، بس تجھے اتنا کرنا ہے کہ کچھ وقت اس کے ساتھ گزارنا ہے۔ کبھی کبھی عورتوں کے اندر دینداری نہ ہو تو ایسی فسلانے والی عورتوں کا ہماری قوم کی عورتیں شکار ہو جاتی ہیں، آبرو کا سودا کر بیٹھتی ہے۔ ایسی قوم کی بیٹیوں کو میں پیغام دینا چاہتا ہوں اور مردوں کو بھی آگاہ کرنا چاہتا ہوں، گھر کے بڑے لوگوں کو بھی آگاہ کرنا چاہتا ہوں، ایسی فضول اور فالتو عورتوں کو اپنے گھر میں بیٹھنے مت دو، ان کو آنے مت دو، عورتوں پہ پابندی لگاؤ کہ گھر کے دروازے بند رکھیں، اس طرح کی فضول عورتوں کو گھر میں بیٹھنے کی اجازت نہ دیں۔ ہمارے محلوں کے اندر ایسی فضول عورتیں معاذ اللہ جو دلالیاں کر رہی ہے، وہ کچی بستیوں کے اندر گھومتی پھرتی رہتی ہے اور شکار تلاش کرتی رہتی ہے اور عورتوں کو ورگلاتی رہتی ہے۔ کتنا انجام بھیانک ہوگا۔ رہی بات غربت کی، تو غربت کوئی عیب نہیں ہے، ایک عورت کی آبرو اور عزت بہت قیمتی سرمایہ اس کے لیے۔ یاد رکھنا کہ دنیا کی بڑی سے بڑی نعمت اگر چھین جائے تو ہم اس کو پھر سے حاصل کر سکتے ہیں، مگر آبرو اور عزت اس نعمت کا نام ہے، اگر ایک مرتبہ چلی گئی تو پھر دوبارہ اس کو حاصل نہیں کیا جا سکتا۔ اس لیے غربت کوئی عیب کی بات نہیں ہے۔ میرے نبی کی شہزادی سیدہ کائنات، مخدومہ کائنات، ملکہ فردوس بری، سیدہ طیبہ طاہرہ، عابدہ زاہدہ، عالمہ غیر معلمہ، سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ نے غربت میں زندگی اس لیے گزاری تاکہ قریب یہ کہہ سکے کہ فاقہ عیب نہیں ہے، فاقہ مصطفیٰ جان رحمت کی بیٹی فاطمہ کی سنت ہے۔ اگر ہم فاقے سے ہیں تو ہمیں کوئی افسوس نہیں ہے، ہم نبی کی بیٹی کی سنت پر عمل کر رہے ہیں۔ اگر بدن پہ پیون ہے تو پیون والا کپڑا دیکھ کر کوئی عورت یا مرد شرمائے نہیں، بلکہ وہ یہ فخر سے کہہ سکے الحمدللہ آج مجھے پیون لگا کر مدینے والے مصطفیٰ کی سنت پر عمل کرنے کا موقع مل گیا ہے، اور اس سنت پہ عمل کی وجہ سے اللہ نے مجھے 100 شہیدوں کا ثواب عطا کر دیا ہے، کیونکہ میرے نبی نے فرمایا من تمسک بسنتی عند فساد امتی فلہ اجر 100 شہید، کہ جس نے جب سنت میری مٹائی جا رہی ہو اس وقت کوئی میری ایک سنت پہ عمل کرے گا، اللہ اسے 100 شہیدوں کا ثواب عطا فرمائے گا۔ آج لوگ پیون والی سنت پر عمل نہیں کر رہے ہیں۔ اگر کسی نے غربت کی بنیاد پہ پیون لگا لیا تو گویا کہ اسے 100 شہیدوں کا ثواب مل رہا ہے، اگر کسی نے فاقہ کر لیا سنت سمجھ کر اسے 100 شہیدوں کا ثواب مل رہا ہے۔ اپنی غربت پر کبھی اپنی آبرو کا سودا مت کرنا، کبھی اپنی غربت کی وجہ سے، بھوکے پیٹ ہونے کی وجہ سے کبھی اپنی آبرو کا سودا مت کرنا، اس لیے کہ آبرو بہت قیمتی سرمایہ ہے، ایک مرتبہ چلا جائے تو دوبارہ لوٹ کر کے نہیں آتا۔ زیور گم ہو جائے دکانوں سے خریدے جا سکتے ہیں، کپڑے چھین لیے جائیں دکانوں سے خریدے جا سکتے ہیں، لیکن اللہ اکبر آبرو چلی جائے تو دکانوں سے نہیں ملا کرتی۔ اور میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں سب سے زیادہ پسندیدہ وہ عورت ہے جو غربت کے بعد بھی اپنی حیا کی حفاظت کرتی ہے۔ میرے سچے سچے نبی نے فرمایا جو غربت کے بعد بھی اپنی حیا کی حفاظت کرے گی، اپنی پاک دامنی کی حفاظت کرے گی اور صبر کرے گی، اس عورت کو جنت میں میرا پڑوس عطا کیا جائے گا، حضور ان کو جنت میں پڑوس عطا فرمائیں گے۔ تو غربت سے کبھی شرمانا نہیں،
पेवन से कभी शर्माना नहीं, फाकों से कभी तंग मत आना। अल्लाह का अम्र है, अल्लाह की तकदीर है, अल्लाह का फैसला है। किसी को नवाजता है, किसी को बज़ाहिर महरूम करता है, लेकिन हमें जो है वो तंग आने की या तंग दिली करने की ज़रूरत नहीं। तो हुज़ूर फरमाते हैं उनके अमाल रद्द हैं, उनके अमाल साए हैं कि जो शौहर को मौजूदगी में तकलीफ़ पहुँचाए और उसकी गैर मौजूदगी में खयानत करे, यानी औरों से ताल्लुकात कायम करें। ये इस्लाम नहीं सिखाता, इस्लाम की ये तालीम नहीं है। इस्लाम तो कहता है कि अल्लाह अकबर, एक शरीफ औरत फाके से मर सकती है मगर अपनी आबरू का सौदा नहीं कर सकती।